नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूफ का सब ऑफिशियल। सलमान अकबर राजा साहब बाहर निकले हैं। आज मखसूस नशिस्तों के हवाले से केसेस की समाअत थी। बस ठीक है ना, ये आजकल ये छोटे छोटे कहेंगे तो करें। जी अस्सलाम वालेकुम जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आईनी बेंच ने जो हुकूमत की तरफ से और मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी की जानिब से रिव्यू की दरख्वास्तें दायर की गई हैं मखसूस नशस्तों के मामले में, उसकी कार्रवाई आज शुरू हुई। एक तरह से बाज़ाब्ता तौर पे आज पहला दिन था कार्रवाई का, और हमारे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील जनाब फैसल सिद्दीकी साहब ने बेंच की तश्कील पर एतराज़ात उठाए। उनकी जो एतराज़ात वाली दरख्वास्त थी उस पर आज कार्रवाई हुई है तकरीबन 1.5 घंटा, और मैं वाज़ेह कर दूं कि वो एतराज़ात हैं क्या, और ये अहम बात है। देखिए, हमारी अदालतें किसी कायदे और कानून के तहत चलती हैं। ये अदालतें कोई जरगा नहीं है, किसी दरख्त के नीचे बैठे हुए बुज़ुर्ग नहीं हैं जिन्होंने कोई फैसला करना है अपनी किसी सोच के मुताबिक। इन अदालतों ने कानून के मुताबिक चलना है, कायदे के मुताबिक चलना है, उसूलों के मुताबिक चलना है। तो एक उसूल जो रिव्यू के हवाले से मुसल्लम है, सदियों से मुसल्लम है पूरी दुनिया में, वो ये है कि रिव्यू का मामला जो है कम अज़ कम उतने नंबरों पर मुश्तमिल बेंच सुनेगा जिसने पहले फैसला किया था, जितने नंबर ने। अगर पहला बेंच 13 मेंबरान पर मुश्तमिल था तो रिव्यू का बेंच भी कम अज़ कम 13 मेंबरान पर मुश्तमिल होगा। अब हुआ यूं कि जब इस मामले की पहली सुनवाई हुई, उस दिन जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी साहब ने यह फैसला दिया कि ये ऐसा मामला है जिसमें सिरे से रिव्यू बनता ही नहीं है। जो फैसला 12 जुलाई 2024 का है वो मुफस्सल फैसला है। उस फैसले के बाद कोई गुंजाइश नहीं है कि रिव्यू किया जाए, लिहाजा उन्होंने नोटिस भी जारी करने से इनकार कर दिया। उसके बाद ये किया गया कि बेंच की तश्कील 9 हुई और 13 मेंबर बेंच को 11 मेंबर बेंच में तब्दील कर दिया गया। तो फैसल सिद्दीकी साहब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से ये एतराज़ था कि रिव्यू पिटिशन कम अज़ कम 13 जजों ने सुननी है। ये नहीं हो सकता कि आप 11 मेंबरों पर मुश्तमिल बेंच के ज़रिए एक 13 मेंबर बेंच के फैसले को रिव्यू करवाएं, उसको रद्द करवाएं या उसकी तौसीक करवाएं। कम अज़ कम 13 जज साहिबान पर मुश्तमिल रिव्यू बेंच ज़रूरी है। ये आइन का तकाजा है, आइनी कन्वेंशंस का तकाजा है। सदियों से जो उसूल तमाम दुनिया में माने गए हैं, जो हमारी सुप्रीम कोर्ट ने माजी में माने हैं, उनका तकाजा है कि 13 मेंबरान पर मुश्तमिल रिव्यू बेंच हो। अब यहाँ सूरत हाल इस वक्त ये है कि सुप्रीम कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के 15 जज साहिबान हैं। ये मामला चूँकि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच आइनी बेंच ने सुनना है, तो इस मामले के लिए अगर 13 जज मुकर्रर किए जाने हैं तो वो इन्हीं 15 में से होंगे या 2 नए जज मुकर्रर किए जाएं। अब इन 15 जज साहिबान की सूरत हाल ये है कि 2 जज साहिबान वो हैं जिन्होंने पेशावर हाई कोर्ट में फैसला किया था। उसी फैसले के खिलाफ अपील आई थी सुप्रीम कोर्ट में, जिस अपील में 12 जुलाई 2024 को हमारे हक में फैसला हुआ। अब 15 में से अगर वो 2 जज साहिबान निकाल दिए जाएं तो बाकी 13 जज रह जाते हैं। उन 13 में से जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी साहब को बेंच से अलहदा कर दिया गया है, लिहाजा ये 11 मेंबर बेंच रह गया है। हमारी इस्तदा ये है कि अब आप मामला वापस भेजिए। जो कमिटी है, जुडिशल कमीशन जो है, वो 2 मजीद जज साहिबान का तकर्रुर करे आइनी बेंच में। उनके तकर्रुर के बाद जब दोबारा 13 जज साहिबान मुयस्सर होंगे तो वो 13 जज साहिबान इस रिव्यू को सुन पाएंगे। तब तक ये रिव्यू की कार्रवाई आगे नहीं बढ़ सकती। ये इंतहाई अहम नुक्ता है।
اس کا فیصلہ اس آئینی بینچ کو ابتدائی نقطے کے طور پہ کرنا ہے کہ کیا یہ 11 ممبر بینچ اس کارروائی کو جاری رکھ سکتا ہے یا جاری نہیں رکھ سکتا۔ ہماری استدعا ہے کہ آپ کو پہلے 2 نئے جج صاحبان آئینی بینچ پہ مقرر کرنے پڑیں گے، اس کے بعد یہ آئینی بینچ جب 13 ممبر بینچ بن جائے گا تو تب کارروائی شروع ہوگی، تب سنوائی ہو سکے گی۔ تو اس معاملے کا فیصلہ ہونا ہے ابتدائی عذر کے طور پہ۔ اگر یہ معاملہ ہمارے حق میں ہوتا ہے جس کی ہم توقع رکھتے ہیں آئین کی بنیاد پہ، آئینی جو ہماری جو روایات ہیں ان کی بنیاد پہ، تو پھر اس بینچ کو منتشر ہونا پڑے گا، انتظار کرنا پڑے گا کہ 2 نئے جج صاحبان آئینی بینچ میں مقرر ہوں۔ جب وہ مقرر ہو جائیں گے تو پھر اثر نو کارروائی شروع کی جائے گی۔ تو یہ آج کی کارروائی کا حاصل ہے جو آج بحث کی گئی۔ آج کی بحث اہم اس لیے ہے کہ دیکھیں، ہم جانتے ہیں حکومت اور طاقتور طبقے کیا چاہتے ہیں۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو فیصلہ ہوا 12 جولائی 2024 کو 8-5 کی اکثریت سے، اس فیصلے کو رد کیا جائے۔ وہ فیصلہ کیا تھا؟ وہ فیصلہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو 8 فروری 2024 کے الیکشن سے بطور جماعت غیر آئینی، غیر قانونی طور پہ باہر رکھا گیا۔ الیکشن کمیشن نے غیر آئینی فیصلے کیے، ان فیصلوں کی بنیاد پہ یہ قرار دیا گیا کہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار آزاد امیدوار تصور ہوں گے، اور ان کو آزاد امیدوار تصور کر کے الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دینے سے انکار کیا۔ اور اس کا نتیجہ یہ ہوا، خیبر پختونخوا اسمبلی میں وہ جماعت جس کے پاس 3 یا 4 صوبائی نشستیں ہیں جیتی ہوئی، اس کو 10-12 مخصوص نشستیں جو ہے وہ دے دی گئی۔ تو یہ ایک مکمل طور پہ غیر نمائندہ پارلیمان، غیر نمائندہ صوبائی اسمبلی کا وجود جو ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کی گئی۔ ہمارا عذر ہی یہ ہے کہ مخصوص نشستیں کوئی دین کی نشستیں نہیں ہیں، ان کا تعلق پاکستان کے عوام کے حقوق سے ہے۔ پاکستان کے عوام نے اگر پی ٹی آئی کو ووٹ دیا، جس کو 12 جولائی 2024 کی ججمنٹ میں مانا گیا کہ پہلے بیٹ کا سمبل چھیننا اور اس کے بعد اس بیٹ کے سمبل کو چھیننے کے نتیجے میں پی ٹی آئی کو الیکشن سے باہر کرنا اور یہ کہنا کہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار آزاد امیدوار ہیں، یہ سب ایک غیر آئینی عمل تھا۔ 8 جج صاحبان نے 12 جولائی 2024 کو باشگاف الفاظ میں کہا کہ پاکستان کے عوام کا حق چھینا گیا ہے، جمہوریت پر حملہ کیا گیا ہے۔ جمہوریت کا تقاضا ہے کہ پی ٹی آئی کو تسلیم کیا جائے پارلیمانی جماعت کے طور پر، اور جب ہم پی ٹی آئی کو تسلیم کرتے ہیں بطور آئینی جماعت، اس کی 90 نشستیں بنتی ہیں یا 80 نشستیں بنتی ہیں، تو ان 80 نشستوں کے تناسب سے اس کو خواتین اور غیر مسلموں کی جو مخصوص نشستیں ہیں وہ دی جائیں گی۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو پی ٹی آئی اب بھی اور اس کے بعد بھی پارلیمان کی سب سے بڑی جماعت بن کے ابھرتی ہے، اور جو ان کی خواہش ہے کہ 27ویں ترمیم بھی کریں، 28ویں ترمیم بھی کریں، آئین کی روح پر مزید حملے کریں، وہ خواہش جو ہے تکمیل کرنا بہت مشکل ہو جائے گی۔ ان کو ایک بار پھر اغوا کاری کا سہارا لینا پڑے گا، لوگوں کی ماں بہنوں بیٹیوں کو اٹھانا پڑے گا۔ تو ان کی خواہش یہ ہے کہ ایک بار تو یہ کر لیا انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے وقت، اب یہ چاہتے ہیں کہ ہم سے مخصوص نشستیں لے کر ایک مصنوعی 2/3 اکثریت پیدا کریں پارلیمان میں، اور اس مصنوعی 2/3 اکثریت کے ذریعے 27ویں اور 28ویں ترمیم کریں، جس سے آئین میں جو بچا کچا میں کہوں گا انصاف کا عنصر ہے، شرافت کا عنصر ہے، اصولوں کا عنصر ہے، اس کو بھی خارج کر دیا جائے۔ تو یہ معاملہ پاکستان کی آئینی تاریخ اور آئینی مستقبل کے حوالے سے اہم ترین ہے۔ لہٰذا آج جو ہم نے عذر اٹھایا ہے، یہ کوئی صرف عذر برائے عذر نہیں ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ جو پاکستان کے آئین کی جانب پیش قدمی ہے، جو حملہ پاکستان کے آئین پر کرنا مقصود ہے، اس حملے کو پسپا کیا جائے۔ آپ سب لوگ، ہم سب لوگ جو آج عدالت پہ موجود تھے، ایک تاریخی عمل کا حصہ ہیں۔ اس عمل کا نتیجہ کچھ بھی ہو، ہماری مزاحمت یاد رکھی جائے گی۔ ہم سب یہاں اس لیے کھڑے ہیں کہ آئین کی روح کو بچائیں، ہم اس لیے کھڑے ہیں کہ پاکستان کے عوام کے جمہوری حقوق کو بچائیں، پاکستان میں جمہوریت کی کچھ رمق باقی رہنے دیں، اس ملک میں قانون اور شرافت جو ہے اس کی کچھ رمق باقی رہے۔ یہ وہ جد و جہد ہے جو ہم کر رہے ہیں، یہ آپ کا ہمارا سب کا فرض ہے، ہم یہ فرض ادا کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔
आइडियोग्राफाई किया भी जाएंगे, तो उस संदर्भ में रिश्ते दी जाएंगी और जो नवाज शरीफ साहब का दौर था वो जो फार्मूला है वो दे दिया जाएगा। देखें, ये तो बयानिया कुछ भी बना सकते हैं ना। मामला ये है कि जब ये उज़र, इब्तदाई उज़र ठीक होता है, एक वाक़ियतन 13 मेंबर बेंच की तश्कील दे दी जाती है, तो फिर इन मामलात को देखेंगे कि वो जो फैसला हो चुका, उस फैसले को सिर्फ इसलिए रद्द नहीं किया जा सकता कि आज किसी की राय कुछ और है। रिव्यू का मुसल्लम उसूल है कि आपको चाहे पहले फैसले से इख्तलाफ भी हो, लेकिन आपने उस फैसले को मानना है, उसको उस पर इतलाक कराना है। मासवाए ये कि 2-3 बड़े मखसूस नौइयत के ग्राउंड हैं, मखसूस नौइयत के उज़र हैं, उस किस्म के उज़र की बुनियाद पर वो फैसला ऐसा हो कि उसको आप कलअदम करार दे सकें। तो हमारी नज़र में कोई ऐसी बात नहीं है। 8 मेंबर बेंच ने तमाम वाक़यात को बगौर देखा, तमाम कानूनी हवालों को देखा, कानूनी शिकों को देखा, आइन को देखा और एक फ़ैसला दे दिया है। अब किसी बेंच की यह सवाबदीद नहीं है कि उस फैसले को तब्दील करे क्योंकि उन्हें वो फैसला पसंद नहीं है या कोई और मकसद हासिल करना अब मकसूद है। तो हम ये जंग लड़ते रहेंगे। हम उसूल की जंग लड़ रहे हैं, आइन की जंग लड़ रहे हैं। क्या उन्होंने सोचा है मंसूबा साजों ने? हमें इससे कोई सरोकार नहीं है। हमने बात आइन और उसूल की करनी है। कमल शोज़ब साहिबा कुछ बात